अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं। सबसे पहले जो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है मैं आपको देना चाहता हूँ ये है कि पूरी पाकिस्तान में जिस तरह आप लोगों को पता है कि वेडनेसडे को ईद थी। तमाम पाकिस्तानी बल्कि इंटरनेशनल जितनी भी इस्लामिक कंट्री की, सऊदी अरेबिया में भी एक दिन ईद हुआ था इस दफ़ा। लेकिन पाकिस्तान के बड़े लीडर इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को नमाज ईद की नमाज पढ़ने की परमिशन भी नहीं दी गई थी। और आप यहाँ से अंदाज़ा करें कि जिस तरीके से बिहेवियर, जिस तरीके से एटीट्यूड इस इतने बड़े लीडर के साथ रखा गया है कि ईद की नमाज, यानी ईद की नमाज से क्या हो जाता अगर एक बंदा मुसलमान है, उसने रोज़े रखे हैं या उसने रोज़े नहीं रखे हैं, अगर वो ईद की नमाज के लिए भी उसके पास परमिशन नहीं है, तो आप अंदाज़ा करें कि हमारे सिस्टम की ये कितना वीक है। और मैं बार बार ये कहता हूँ कि इस तमाम चीज़ों को इंटरनेशनल वर्ल्ड देख रही है। कि मिसाल के तौर पर एक बंदा जिसने 8 फैब के इलेक्शन में 180 प्लस सीट ली, जिसको फॉर्म 47 के ज़रिए हराया गया, उस बंदे को परमिशन नहीं है कि वो ईद की नमाज़ पढ़े। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बैरिस्टर गौहर हैं, जो चेयरमैन हैं इस वक्त, और इसके अलावा बाकी जो रहनुमा थे, उमर अयूब वगैरह, आज इमरान खान साहब के साथ मिलने गए जेल में। तो जेल में हालांकि उनको परमिशन थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कि आप मिल सकते हैं, आप प्रॉपरली मिल सकते हैं, वहाँ पे कोई इवन वहाँ पे कोई पुलिस वाला बंदा भी नहीं बैठेगा, लेकिन दरमियान में शीशा लगा हुआ था, ठीक है, और ये एक दूसरे से हाथ तक नहीं मिला सकते। तो आज की मुलाकात का ये हवाला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जितने बड़े बड़े रहनुमा हैं वो आज जेल गए थे, लेकिन इमरान खान शीशे की बैक साइड के ऊपर था और जो रहनुमा थे वो शीशे की दूसरी साइड के ऊपर थे। तो आप यहाँ से अंदाज़ा करें कि किस तरीके से ट्रीट किया जा रहा है इमरान खान को। बाकी कभी कभी नून लीग के लोग और पीपल्स पार्टी के लोग कहते हैं कि इमरान खान रोज़ाना देसी चिकन खाता है, बकरे खाता है, दुम्बे खाता है इमरान खान जेल में। तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि कभी आप लोग जाएं वहाँ पे, ठीक है, और आप 260 दिन हो गए, 260 डेज इमरान खान के जेल में हो गए, वहाँ पे स्पेंड करें, ठीक है। टॉर्चर सेल में, आप जो डेथ सेल है वहाँ पे आप स्पेंड करें। मेरे ख्याल में जरदारी बिलावल तो मेरे अंदाजे के मुताबिक 10-12 घंटे भी नहीं गुजार सकेंगे, जिस तरीके से इमरान खान ने जिस जरूरतमंदाना तरीके से इस पूरे एक इस जो तकलीफ़ उसने बर्दाश्त की है, जिस तरीके से उन्होंने इस तमाम चीज़ों को बर्दाश्त किया, मैं तो समझता हूँ कि इससे बेहतर जो है दुनिया में कोई इस तरह लीडर नहीं होगा। इसके अलावा जो है इमरान खान का जो साइफ़र का जो केस था, साइफ़र केस जिस तरह आप लोगों को पता है कि सलमान सफदर ने काफ़ी अच्छे दलाइल दिए, वो आज उसके दलाइल कंक्लूड हो गए हैं। तो मेरे ख्याल में कोई नेक्स्ट वीक में उसका जो है फ़ैसला हो जाएगा, 5 से 7 दिन में। तो साइफ़र केस तमाम लोग फॉलो कर रहे हैं, तमाम लोगों को स्टोरी का पता है कि साइफ़र केस क्या है, उसको फर्दर डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा जो चौथी मेरे पास न्यूज़ है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आज लाहौर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के जो गैर कानूनी इक़दामात थे, यानी वहाँ पे इस तरह हुआ कि गुजरांवाला के NA81 और लोधरा का NA54 और ननकाना साहब का PP133, ये दोबारा रिकाउंटिंग में इलेक्शन कमीशन ने हरवाया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को। लेकिन आज लाहौर हाई कोर्ट ने जो है इन डिसीजन को वापस किया और 2 कौमी असम्बली की सीट और 1 PP की सीट जो है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस की गई है। हालांकि ये लोगों ने ओथ लिया हुआ था जिस वक्त ये इलेक्शन के बाद हो गया था, लेकिन ये रिकाउंटिंग का इनको पता ही नहीं था कि रिकाउंटिंग भी होनी है, तो रिकाउंटिंग में इनको दोबारा हरवाया गया था। लेकिन अभी दोबारा जो है लाहौर हाई कोर्ट ने इसको जो है दोबारा उसको बहाल कर दिया है। ये 2 कौमी असम्बली की सीट और 1 सूबाई असम्बली की सीट जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल चुकी है। इसके अलावा जो पेशावर हाई कोर्ट का जो डिसीजन था ये मियाँ असलम इकबाल के लिए, वो 10 मई तक था कि 10 मई तक जो है आप ज़मानत में। मियाँ असलम इकबाल की बेटी की शादी थी, ठीक है, तो बेटी की शादी के ऊपर ये बेचारा आया और वहाँ पे जब पुलिस वालों को पता चला कि ये तो मियाँ असलम इकबाल साहब आए हुए हैं, तो दोबारा रेड किया शादी हाल के ऊपर। शादी हाल वाले लोगों को भी उन्होंने, पुलिस वालों ने काफ़ी तंग किया और मियाँ असलम इकबाल जो थे
ایک طریقے سے وہاں سے نکل گئے. تو آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ ایک ہائی کورٹ نے، پشاور ہائی کورٹ نے راہداری ضمانت دی ہے میاں اسلم اقبال کو، لیکن پھر بھی وہ بندہ جو ہے اپنے بیٹی کی شادی میں بھی جو ہے وہ شرکت نہیں کروا سکا. آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ کتنی زیادتی ہو رہی ہے پاکستان تحریک انصاف سے. جس طرح کل میں نے کہا تھا کہ ابھی جو ضمنی انتخابات آ رہے ہیں، جو بائی الیکشن آ رہے ہیں، 21 حلقوں میں تقریباً یہ انتخابات ہونے والے ہیں، اور یہ 21 اپریل کو ہے، سنڈے کے دن کو ہے. لیکن وہاں پہ کسی کو پاکستان تحریک انصاف کے کسی ممبر کو ایون کارنر میٹنگ کی بھی پرمیشن نہیں ہے. تو آپ یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کس طریقے سے یہ بیہیو کر رہے ہیں پنجاب پولیس اور پنجاب گورنمنٹ جو ہے اسپیشلی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. آصف علی زرداری صاحب نے ایک جگہ پہ تقریر کی ہے اور اس نے کہا ہے کہ مجھے سب سے زیادہ خوشی اس وقت ملے گی جب میں بھٹو کے سامنے قیامت کے دن کھڑا ہوں گا اور بھٹو بولے گا، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بیٹا شاباش، آپ نے بہت تگڑے کام کیے ہیں سندھ میں. یہ آصف علی زرداری صاحب آج ایک جلسے میں لوگوں کو بتا رہے تھے کہ یہ میری خواہش ہے کہ بھٹو صاحب کے سامنے میں قیامت کے دن کھڑا ہوں اور بھٹو صاحب مجھے یہ بولیں کہ شاباش آصف علی زرداری صاحب، آپ نے سندھ میں بہت دنیا کی جو ہے مطلب سندھ کو آپ نے ایک ایسا صوبہ بنایا کہ جس کے اوپر پورا ورلڈ جو ہے پراؤڈ کر رہا ہے. تو یہ آصف علی زرداری کے سپیچ کے میں نے آپ کو کچھ پوائنٹس بتائے ہیں. علی امین گنڈپور صاحب جو چیف منسٹر ہیں KPK کے، اس کے اوپر آپ کو پتہ ہے کافی کیسز ہیں 9 مئی کے. تو گنڈپور صاحب نے آج بہت زبردست بات کی، کہتے ہیں کہ میرے اوپر سرگودا میں بھی کیسز ہیں، میرے اوپر لاہور میں بھی کیسز ہیں، میرے اوپر کراچی میں بھی کیسز ہیں. تو گنڈپور صاحب نے آج عدالت میں کہا ہے کہ میرے پاس کوئی F-16 جہاز تو نہیں تھا نا، کہ مثال کے طور پر میں 9 مئی کے دن میں ڈیرہ اسماعیل خان سے اوٹا F-16 جہاز میں پہلے میں پشاور پہنچا 1.5 منٹ میں، پھر میں نے پشاور سے فلائٹ پکڑ لی، میں لاہور چلا گیا 1.5 منٹ میں، پھر میں چلا گیا سرگودا 30 سیکنڈ میں، پھر 30 سیکنڈ سرگودا سے میں نے دوبارہ F-16 جہاز اڑا کے کراچی چلا گیا. تو یہ ان کے کیسز کے حالات ہیں کہ ایک دن میں مختلف سٹیز میں ان کے اوپر کیسز ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں، وہ چیف منسٹر ہے حالانکہ، ٹھیک ہے، لیکن وہ پھر بھی ان چیزوں کو جو ہے برداشت کر رہے ہیں. ایٹ دی اینڈ جس طریقے سے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ فلسطین میں جو مسائل چل رہے ہیں، جو پرابلم ہے، جو زیادتی ہوئی ہے فلسطین کے ساتھ، جو وہاں پہ تقریباً 30,000 بچوں کو شہید کیا گیا. کہتے ہیں کہ ہر ایک 10 منٹس کے بعد، ہر 10 منٹ کے بعد ایک بچہ شہید ہو رہا ہے فلسطین میں. تو آپ یہاں سے اندازہ کرو کہ ایک ملک جس نے کوئی غلط کام ہی نہیں کیا، مطلب مجھے بتائیں کہ 30,000 بچوں کا قصور کیا تھا؟ کیا کیا تھا ان بچوں نے؟ کوئی بمباری کی تھی اسرائیل کے اوپر، کوئی خودکش گئے تھے وہاں پہ، کچھ بھی نہیں کیا تھا ان لوگوں نے. لیکن پھر بھی جس طریقے سے زیادتی ہو رہی ہے فلسطین کے بچوں کے ساتھ، فلسطین کے لوگوں کے ساتھ، تو یہ جو ہے انسان کبھی سوچ نہیں سکتا. میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ جس طریقے سے ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. تو آپ سب لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ جتنا آپ لوگ فلسطین والوں کی ہیلپ کر سکتے ہیں، فائنانشل ہیلپ آپ لوگ کر سکتے ہیں، آپ لوگ اس کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں تھرو سوشل میڈیا، ٹھیک ہے، تو پلیز آپ لوگ اس کو ضرور ہائی لائٹ کریں کہ انٹرنیشنلی جو ہے یہ چیز فردر چلیں، کیونکہ ابھی تک جو ہے فلسطین میں جنگ چل رہی ہے اور اسرائیل جو ہے کسی بات پہ جو ہے وہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ وہاں پہ سیز فائر ہو. حالانکہ UN نے، یونائٹڈ نیشن نے کہا ہے ان کو کہ آپ سیز فائر کریں، لیکن پھر بھی وہ جو ہے اس کی بات بھی اور نہیں مان رہے. تو آج کے لیے اتنا ہی. پلیز میرے چینل کو ضرور آپ لوگ سبسکرائب کریں اور شیئر کر لیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.